बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिएक्शन विद दुआ भट्ट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं दुआ भट्ट। आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्बे रवाई चैनल में नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तिमास है कि पहले रिएक्शन विद दुआ भट्ट को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हमारी हर खबर से बाखबर रह सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। नीम वाले बाबा जी एक ऐसे बुजुर्ग हस्ती की दास्तान अजब जो आज भी उस नौजवान की कामयाबी है। आज जुमा का दिन था और हस्बे मामूल जमीला बेगम की सुबह हो चुकी थी। नमाज वगैरह से फारग होकर उन्होंने आटा गूंद कर रखा, चूल्हे पर चाय का पानी चढ़ाया और झाड़ू संभाल कर पहले सेहन में चली आई। एक नजर चारों अतराफ दौड़ाई। कच्चे सेहन में बेरी के पत्ते और लाल पीले बेर बिखरे पड़े थे। यूँ तो कहने को बेरी का पेड़ पिछले घर में था, लेकिन पूरा जमीला बेगम के घर छाया हुआ था, जिसकी वजह से इनके घर में साया भी था और कचरा भी। वो सुबह शाम सेहन को चमकाती और पानी छिड़कती थी। इसके अलावा उन्होंने गुलाम मोतिया और बेर भी लगाया हुआ था, जिसकी देखभाल वो जी जान से करती और जब मोतिया खिलता तो वो बड़े चाव से इसके फूल कानों में पहनती। बस यही शौक थे इनके। वैसे तो सारा दिन वो अपने बच्चों और शौहर की खिदमत में लगी रहती। माशाअल्लाह एक दर्जन बच्चे थे इनके, लेकिन क्योंकि वो पुराने जमाने की औरत थी तो बाखुसन वो खूबी इन सब को पाल रही थी। पहले के जमाने में यूं भी लोग सादा हुआ करते थे, जिंदगी बहुत आसान थी। लोग फजूल खर्ची से गुरेज करते थे तो जिंदगी बहुत आसानी से गुजरती थी। जमीला बेगम के शौहर ताहिर साहब भी मामूली कारोबार करते थे, जिससे इनकी गुजर बसर हो जाती थी। बच्चे भी जो मिलता खा लेते थे, कभी कोई फरमाइश ना करते। और खुद जमीला बेगम भी सादा पसंद थी, जिस हाल में थी खुश थी। 2 कमरों और एक कच्चे शहर पर मुश्तमिल घर में वो बहुत खुश और मगन थी। पौधे और दरख्त सिर्फ इनके घर के अंदर ही नहीं थे, बल्कि घर के बाहर दरवाजे के साथ नीम का आलीशान दरख्त था, जो बड़ी ठंडी छांव दिया करता था। जमीला बेगम अपने कामों से फारग होकर अपने दरवाजे पर नीम के साए तले चबूतरे पर बैठा करती और फिर एक एक करके मोहल्ले की सारी औरतें निकल आती और सब अपने दुख सुख एक दूसरे से बयान करती। इधर उधर की बातें होती और सबके बच्चे इकट्ठे माओ के सामने खेला करते और फिर ये महफिल काफी देर तक जमा करती। उस दिन भी जमीला बेगम ने सेहन साफ करके पानी का छिड़काव किया, पौधों को पानी दिया और बोर्ची खाने का रुख किया था। हर साहब के जाने का वक्त हो रहा था, चाय बन चुकी थी। उन्होंने जल्दी जल्दी रोगनी रोटी बनाई, दूध से बलाई उतार कर इसमें चीनी मिलाई। तब तक ताहिर साहब पीढ़ी पर आकर बैठ चुके थे। जमीला बेगम ने नाश्ता इनके सामने रखा और प्याली में चाय अंडेली थी। ताहिर साहब बोले, ये बच्चे आज भी नहीं उठे, नहुस्ती फैला रहे हैं, उठाओ इन सबको। 1000 बार कहा कि सुबह जल्दी उठा करें, लेकिन नहीं भाई, मजाल है जो एक दफा की बात सुन ले। बच्चे तो रोज सुबह जल्दी उठते हैं, आज पता नहीं। और इनकी बात मुंह में ही रह गई, क्योंकि बच्चे जाग चुके थे और अब एक एक करके मुंह धो रहे थे। कोई बाथरूम में था तो कोई सेहन में लगे नल से मुंह धो रहा था। जमीला बेगम हल्के से मुस्कुराती और तेजी से बच्चों के लिए नाश्ता तैयार करने लगी। बच्चे एक एक करके नाश्ता करने लगे। ताहिर साहब अपने काम पर रवाना हो गए, लेकिन जाने से पहले बच्चों को डांट डपट करना ना भूले। खबरदार शरारत न करना, बाहर आवारा गर्दी न करना और इंसानियत से रहना। बच्चे भी आदी हो चुके थे, इसलिए खामोश रहे। बड़ा बेटा ज़ाहद बाप के साथ हाथ बटाता था। इसकी उम्र उस वक्त 18 बरस थी। इसके बाद 2-2 साल छोटे बहन भाई थे और 2 भाइयों की वफात के बाद अब ये 10 बहन भाई थे। 5 बहनें और 5 भाई, ज़ाहद, साबर, आबद, साजिद और राशिद। बहनों के नाम की यहाँ जरूरत नहीं। ज़ाहद अपने बाबा के साथ काम पर चला जाता, बाकी सब घर पर ही रहते और खेल कूद में वक्त गुजारते। बच्चों को नाश्ता करवाकर जमीला बेगम ने जल्दी से बर्तन समेट कर धोए, घर की सफाई सुथराई की। आज खाना सबको इकट्ठे खाना था, क्योंकि जुमा की नमाज अदा करके ताहिर साहब भी घर आकर ही बच्चों के साथ खाना खाते थे। खैर सब कामों से फारग होकर जमीला बेगम ने खाना तैयार किया।
सब ने नमाज से फारग होकर खाना खाया। ताहर साहब अपनी दुकान पर लौट गए और जमीला बेगम किचन समेट कर बाहर नीम के साए तले बैठक जमाने आन बैठी। रफ्ता रफ्ता सारे दरवाजे खुलने लगे और देखते देखते सारे मोहल्ले की औरतें जमा हो गई और इनके बच्चे भी आ गए। औरतें अपनी अपनी बातों में मगन हो गई और बच्चे मिलकर खेलने लगे। औरतें मुतमिन थी कि बच्चे हमारी आंखों के सामने हैं और बच्चे माँ की वजह से मुतमिन थे। खेलते खेलते आबद को ना जाने क्या सूझी कि इसने एक लंबी सी डोरी ली, इसके एक सिरे पर पत्थर बांधा और नीम की शाख पर लटका दिया। न जाने ये कौन सा खेल था। जमीला बेगम की नजर पड़ी। आबद ने सफेद कुर्ता पजामा पहन रखा था, सर पर जाली वाली टोपी थी जो नमाज के बाद भी पहन रखी थी और आज तो बाबा के साथ अतर भी लगाया था। बड़ा प्यार आया देखकर जमीला बेगम ने नजरों ही नजरों में बच्चे की बलाएं ले डाली। महज 12 बरस का तो था वो, बेहद शरारती। जमीला बेगम ने इसे जब पेड़ के साथ छेड़खानी करते देखा तो इसे टोका, ना बेटा ऐसा नहीं करते, और फिर से बातों में मगन हो गई और आबद ने फिर से उस डोरी को दरख्त पर डालना शुरू कर दिया। खेलते खेलते न जाने क्या हुआ कि आबद धड़म से गिर पड़ा। आवाज सुनते जमीला बेगम की नजरें बेख्तियार उठी और बेसुध गिरे आबद पर जा टिकी। वो जल्दी से दौड़ी। अरे क्या हुआ मेरे बच्चे को? आबद उठो, क्या हुआ? कहकर बदहवासी इसे उठाने लगी, लेकिन आबद तो बिल्कुल बेहिस वो हरकत पड़ा था। उन्होंने परेशान होकर बच्चे की तरफ देखा कि शायद किसी बच्चे ने लड़ाई में या शरारत में धक्का दे दिया हो, लेकिन बच्चे खुद सहमे हुए गुमसुम थे। कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आखिर आबद को हुआ क्या है, वो क्यों बेहोश हो गया था। लेकिन जमीला बेगम के पास इन सवालों का जवाब ढूंढने का वक्त नहीं था। इन्हें तो बस आबद की फिक्र खाई जा रही थी। जमीला बेगम की तो अक्ल समझ काम नहीं कर रही थी। एक औरत ने आबद को गोद में उठाया और घर के अंदर ले गई। जमीला बेगम भी इसके पीछे भागी। फिर अंदर जाकर आबद को होश में लाने के जतन होने लगे। मुंह पर पानी के छींटे मारे गए तो आबद ने आंखें खोल दी और गुमसुम सा बैठा हुआ देख रहा था। जमीला बेगम बेटे को उठते देखकर जल्दी से हल्दी वाला दूध ले आई। क्या हुआ था मेरे बेटे को? कहाँ चोट लगी है? जमीला बेगम आबद का चेहरा हाथों में लिए पूछ रही थी और आबद टुकर टुकर सबको देख रहा था, क्योंकि वो खुद नहीं जानता था कि इसे क्या हुआ था। वो तो डोरी दरख्त पर डाल रहा था जैसे किसी ने धक्का दिया हो, लेकिन धक्का देने वाला दिखाई नहीं दिया था। आबद को गुमसुम देखकर जमीला बेगम का दिल बैठने लगा। अजीब अजीब वसवासे ज़हनो दिल में आने लगे। कहीं मेरे बेटे पर कोई असरात तो नहीं होंगे। इसने आज खुशबू भी तो लगा रखी थी। मैं मना भी करती हूँ लेकिन मेरी सुनता कौन है? और फिर वो नीम का दरख्त भी तो है, शायद इस पर से कुछ नहीं। वो खुद ही अपने ख्याल की नफी करने लगी और आबद को दूध का गिलास खत्म करवाया और सुलाने लगी। औरतों को बड़ी मुश्किलों से घरों को भेजा। सब अपनी अपनी हाँक रही थी। ज्यादातर का कहना ये था कि आबद पर असर हो गया है, लेकिन जमीला बेगम ने सबको खामोश करवा दिया और सब घरों को रवाना हो गई। जमीला बेगम देर तक सोए हुए आबद को तकती रही। शाम को आबद को तेज बुखार हो रहा था। जमीला बेगम खौल कर रह गई। जल्दी से बुखार की दुआ पिलाई। जमीला बेगम ने ताहर साहब को कुछ नहीं बताया कि कहीं वो गुस्सा न करें। अंदर ही अंदर हौलती रही। आबद के बुखार ने 3 दिन ले लिए। अब आबद ज्यादातर खामोश खलाओं में देखता रहता या फिर अकेला खेलता और जिद्दी तो इतने दर्जे का हो गया था, जिस चीज की जिद पकड़ लेता वो हर हाल में चाहिए होती। यहाँ तक कि वो अपनी जिद मनवाने के लिए वो सेहन में तपती धूप में जलते फर्श पर लेट जाता। जमीला बेगम लाख मनाती लेकिन वो जिद पूरी किए बिना ना हटता। वो हैरान होती कि आबद को आखिर हो क्या गया है। ये पहले तो ऐसा ना था और फिर जलती जमीन पर कोई नॉर्मल बच्चा इतनी देर नहीं लेट सकता। कभी कभी इन्हें लगता कि जैसे मोहल्ले की औरतों की बात ठीक ही ना हो कि आबद पर असरात हो गया, लेकिन फिर अपने इस ख्याल की वो सख्ती से नफी कर देती। नहीं, मेरा बेटा तो गाजी है, ऐसा वैसा कुछ नहीं हो सकता। लेकिन फिर आबद की खामोशी, गुमसुम रहना और सबसे बढ़कर धूप में 2-2 घंटे जिद पकड़कर लेट जाना जमीला बेगम के ख्याल की तस्दीक कर देता, लेकिन वो हकीकत से आंखें चुरा रही थी। लेकिन कब तक? आखिर 1 महीने बाद ही ये राज खुल गया। हुआ यूं कि गली में किसी के घर महफिल थी। बहुत बड़े बड़े नामवर अकवाल आ रहे थे। रात भर का प्रोग्राम था। जमीला बेगम भी बच्चों को लेकर पहुंच गई। आधी रात तक महफिल अरूज पर पहुंच गई। एक नामवर अकवाल ने जब अपना कलाम शुरू किया तो एक समा बंद गया। सब झूमने लगे और फिर जमीला बेगम ने देखा
کہ آبد جو کبھی کبھار ہی قوالیاں سنتا تھا اس نے دھمال ڈالنا شروع کر دیا، لیکن یہ آبد تو ہرگز نہیں لگ رہا تھا۔ یہ آبد کو آج کیا ہو گیا ہے جو اتنا مست ہو کر دھمال ڈال رہا ہے، اور وہ اپنے ہوش میں بالکل نہیں تھا۔ لوگ تو قوال پر پیسے برسا رہے تھے اور جمیلہ بیگم اپنے بیٹے آبد کو تک رہی تھی۔ آہستہ آہستہ سب آبد کی طرف متوجہ ہو گئے۔ قوال بھی خاموش ہو کر آبد کو دیکھ رہا تھا۔ کچھ صورتحال اس کو سمجھ آ رہی تھی کہ آبد اس طرح چلتا ہوا قوال کے پاس پہنچ گیا۔ بولو کیا چاہتے ہو؟ آبد اس وقت بھی ہوش سے بیگانہ تھا۔ آبد کی بات سن کر قوال کی خاموشی ٹوٹی۔ اس نے سوچا یہی موقع ہے۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ کسی کی حاضری ہوئی ہے، یہ بچہ اپنے آپ میں نہیں ہے۔ جر سے بولا، بس مدت سے حج کی آرزو ہے، اللہ کا گھر دیکھوں، بس یہی خواہش ہے۔ وہ تو تم اس سال کر لو گے، کچھ اور بولو۔ آبد کسی اور ہی لب و لہجے میں بول رہا تھا۔ مجمع پر ساختہ طاری تھا۔ جمیلہ بیگم بدحواس کھڑی کی کھڑی رہ گئی، آگے بھی نہ بڑھ سکی، یعنی ان کا خدشہ صحیح آبد پر ثابت ہوا۔ قوال نے جلدی سے بڑھ کر آبد کے ہاتھ تھام کر چوم کے رونے لگا۔ بس مجھے کچھ اور نہیں چاہیے، اگر آپ کا کرتا مل جائے تو یہی پہن کر حج کروں گا۔ قوال کی خواہش نرالی تھی۔ آبد نے اپنا کرتا اتار کر قوال کو تھمایا تو قوال نے ہمت کر کے پوچھا، اپنا نام تو بتا دیجئے۔ آبد نے کہا، ہم حمید بابا ہیں، ٹھٹھے والے۔ اگلا محفل سما تمہیں طاہر کے گھر کرنا ہے جمعرات کے دن۔ یہ کہہ کر آبد بے ہوش ہو گیا۔ جمیلہ بیگم دوڑی، ارے کوئی پانی لاؤ، دیکھو میرے بچے کو کیا ہو گیا ہے۔ پانی کے چھینٹے مار کر اسے ہوش میں لایا گیا تو وہ بالکل نارمل تھا، جیسے کچھ بھی نہ ہوا ہو۔ ہاں، قوال کی دنیا بدل چکی تھی۔ وہ اشک بہاتے ہوئے کرتے کو چوم رہا تھا۔ اڑتے اڑتے یہ خبر طاہر صاحب کے کانوں میں پڑ گئی کہ محفل میں آبد کے ساتھ کیا معاملہ ہو گیا تھا۔ وہ فوراً تصدیق کے لیے جمیلہ بیگم کے سر پر جا پہنچے۔ جمیلہ بیگم طاہر صاحب سے بہت ڈرتی تھی، سٹ پٹا گئی، لیکن پھر سچائی بتائے بنا چارہ بھی نہ تھا، سو بتانا پڑا۔ طاہر صاحب سن کر سوچ میں ڈوب گئے۔ جمیلہ بیگم نے لوہا گرم دے کر چوٹ کی، اور جی جمعرات کو ہمارے گھر محفل ہونی ہے، انہوں نے کہا تھا۔ کس نے کہا تھا؟ طاہر صاحب چونک پڑے۔ وہ بابا جی نے، جمیلہ بیگم ڈری سہمی بول رہی تھی۔ طاہر صاحب غصہ کرنے لگے، اچھا یعنی اب ہم یہ خرچہ بھی خود کریں گے یا وہ تمہارے بابا جی خرچہ کریں گے؟ کیسی باتیں کر رہے ہیں، محفل ہمارے گھر ہوگی تو خرچہ بھی ہمیں کرنا ہوگا نا۔ لو اب یہ نئی مصیبت گلے پڑ گئی، لیکن کان کھول کر سن لو، یہ پہلی اور آخری بار ہوگا، اس کے بعد میں کوئی خرچہ کرنے والا نہیں، اور ہاں اس کا بھی مجھے کچھ فائدہ نظر آنا چاہیے، بے مقصد کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ طاہر صاحب یہ کہہ کر باہر چلے گئے اور جمیلہ بیگم نے چکا سانس لیا، ورنہ وہ اتنی آسانی سے ماننے والے نہیں تھے۔ آج گھر میں محفل تھی۔ جمیلہ بیگم صبح سے ہی کام میں مگن تھی، گھر کی دھلائی صفائی ستھرائی، انہوں نے کمروں میں چاندنی بچھا دی تھی تاکہ عورتیں اندر بیٹھ سکیں۔ مردوں کے لیے باہر انتظام کیا گیا تھا۔ بڑے بیٹے زاہد اور صابر نے باہر کے انتظامات سنبھالے ہوئے تھے۔ طاہر صاحب بڑی خاموشی سے سب دیکھ رہے تھے۔ اصل میں وہ فطرتاً لالچی واقعہ ہوئے تھے۔ ابھی بھی اس سلسلے کو آگے بڑھانے میں ان کی لالچ ہی تھی۔ انہیں لگتا تھا کہ جیسے بابا جی کو خوش کر کے وہ مالا مال ہو جائیں گے، ان کے سارے دکھ دور ہو جائیں گے۔ قصہ مختصر شام ہوتے ہوتے آہستہ آہستہ لوگ جمع ہونے لگے، دور قریب سے، جہاں تک بھی آپت کے قصے گئے لوگ آتے گئے۔ آج شاید سب اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے تھے کہ حقیقت کیا ہے۔ انہیں میں کچھ شرارتی گلی کے بچے بھی تھے جو یہ سب دیکھ رہے تھے، لیکن وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ اس دن آبد کو ہوا کیا تھا۔ ایسا دمال تو اس نے کبھی نہیں ڈالا تھا۔ اس سے پہلے بھی علاقے میں کئی بار محفل ہو چکی تھی اور وہ سب بچے شریک بھی ہوئے تھے، لیکن آبد کا یہ رخ انہوں نے پہلی بار دیکھا تھا۔ اکثر بچے اسے ڈرامے بازی سمجھ رہے تھے اور وہ چاہتے تھے کہ حقیقت سے جلدی واقف ہو جائیں، اور وہ بچے ہونے کے ناطے آبد کے اتنے چرچے سہ نہیں پا رہے تھے۔ جو بھی تھا وہ جلد سے جلد حقیقت جاننا چاہ رہے تھے۔ بہرحال قوال آئے، محفل شروع ہوئی۔ تھوڑی ہی دیر میں آبد پر وہ کیفیت طاری ہو گئی، سب چونک گئے۔ سب کی نظریں قوال سے ہٹ کر آبد پر ٹک گئی۔ مجمع پر ساختہ طاری تھا، ادھر مکمل ماحول بن چکا تھا اور باہر وہی شرارتی بچے آبد کی پول کھولنے کی مکمل تیاری کر رہے تھے۔ ان کا پلان تھا کہ آبد پر جس وقت یہ کیفیت طاری ہو
ہوگی تو وہ اس کے قریب جا کر اسے سوئیاں چبوئیں گے، جس سے اسے تکلیف ہوگی اور وہ ساری ڈرامے بازی بھول جائے گا اور حقیقت کھل کے سب کے سامنے آ جائے گی اور انہیں عابد پر ہنسنے کا موقع مل جائے گا۔ ان کے اس منصوبے کے بارے میں سوائے ان چاروں کے کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ آج کیا کرنے والے ہیں۔ ادھر عابد پر جو چیز تھی اسے خبر ہو گئی اور جلال میں آگے بڑے غصے میں ان چاروں کا نام لے کر انہیں بلانے کو کہا۔ کوئی جا کر ان چاروں کو بلا لائے۔ سب حیران پریشان ہو گئے کہ بابا نے ان بچوں کو کیوں بلوایا ہے۔ خود یہ بچے بھی حیران ہو گئے تھے کہ ہمیں کیوں بلایا گیا ہے، کیا ہمارے پلان کے بارے میں پتہ چل گیا ہے، لیکن وہ تو کوئی نہیں جانتا تھا کہ آج ہم کیا کرنے والے ہیں، تو پھر اس سے آگے وہ کچھ نہ سوچ سکے۔ عابد کی جلال بڑی گرجدار آواز سنائی دی، لیکن یہ عابد کی آواز ہرگز نہیں تھی بلکہ بڑی باری آواز تھی۔ کیا کرنے جا رہے تھے آج تم لوگ؟ عابد بچوں سے مخاطب تھا۔ کچھ نہیں، ہم تو باہر کھڑے تھے۔ جھوٹ مت بولو، کیا تم نے ہاتھوں میں سوئیاں نہیں چھپا رکھی ہمیں چبونے کے لیے؟ بولو بتاؤ۔ عابد کے منہ سے حقیقت سن کر بچوں کے چہرے پیلے سے ہو گئے۔ وہ بری طرح ڈر گئے کہ عابد کو اس سب کے بارے میں کیسے پتا چل گیا۔ یقیناً کچھ تو ہے، کوئی تو وجہ ہے، ورنہ ہمارے دل کی بات عابد کو کیسے پتا چل گئی؟ بچے بری طرح ڈر چکے تھے، فوراً ہاتھ جوڑ کر رونے لگے۔ ہمیں معاف کر دیجئے، ہم سے بہت بڑی بھول ہو گئی۔ ہم یہ سب عابد کا ڈرامہ سمجھ رہے تھے، ہمیں حقیقت کا علم نہیں تھا۔ مجمع پر ساختہ تاری تھا، سب کی نظریں عابد پر تھی کہ دیکھیں اب کیا ہوتا ہے، لیکن پھر عابد کے منہ سے آواز آئی، جاؤ آئندہ ایسا کچھ کرنے کا سوچنا بھی مت، ورنہ پریشانی میں آ جاؤ گے۔ خلاصی ملتے ہی بچے باغ کھڑے ہوئے۔ جمیلہ بیگم آگے بڑھی اور بڑی ہمت کر کے پوچھا، خدارا اب تو بتا دیجئے آپ میرے بچے کے ساتھ کیسے آئے، کہاں سے آئے اور کیوں؟ جواباً عابد کے منہ سے آواز نکلی، ہم حمید بابا ہیں ٹھٹھے والے، ہم اکثر تمہارے گھر کے باہر نیم کے درخت پر یا اس کے سائے میں ہوتے ہیں۔ اس دن عابد نے عطر لگا کر رکھا تھا، ہمیں یہ بچہ بڑا پیارا لگا، یہ نیم کے درخت کے ساتھ کھیل رہا تھا، ہم نے اسے دوست بنا لیا۔ اب ہم اس کے ساتھ ہی رہیں گے اور اس پر کبھی کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے، نہ ہی آپ کو تنگ کریں گے، اور چاہتے ہیں آپ بھی ہمیں تنگ نہ کریں۔ عابد پر مکمل کیفیت طاری تھی، وہ بالکل خوش میں نہیں تھا۔ اس سب صورتحال میں محلے کی عورتیں جو جمیلہ کے گھر میں قوالیاں سننے جمع ہوئی تھی باہر آ گئی۔ سب پر حقیقت کھل چکی تھی، لیکن اس وقت جلال ماحول میں عورتیں اپنی زبان پر قابو رکھے ہوئے تھی، کسی میں بات کرنے کی ہمت نہیں تھی کہ ایک عورت بڑی ہمت کر کے مجمع سے باہر آئی، وہ رو رہی تھی۔ جمیلہ بیگم نے دیکھا وہ پچھلے دنوں ہی اس محلے میں شفٹ ہوئی تھی۔ وہ عورت ادھر ادھر دیکھے بنا سیدھی عابد کے سامنے جا پہنچی اور رونے لگی۔ اس کے منہ سے بس اتنا ہی نکل سکا، بابا جی میرا بچہ۔ وہ بہت رو رہی تھی۔ عابد کے منہ سے آواز آئی، مل جائے گا تیرا بچہ، بلکہ خود چل کے تیرے دروازے پر آئے گا، بس اللہ پر کامل یقین رکھ۔ کیسے آئے گا؟ وہ جب گمشدہ ہوا تھا تو بہت چھوٹا تھا، تقریباً 4 سال کا، اور میرا گھر بھی یہاں نہیں تھا۔ 15 سال، پورے 15 سال ہو چکے ہیں اسے کھوئے ہوئے، اب تو اس کے ملنے کی آس بھی ٹوٹ چکی ہے۔ یہ 15 سال میں نے انگاروں پر لوٹتے گزارے ہیں۔ یہ ایک ماں کا دل ہی جانتا ہے کہ وہ اپنی اولاد کے بغیر کیسے جیتی ہے۔ میں بس یہ جانتی ہوں کہ وہ یقیناً زندہ سلامت ہے اور ایک دن ضرور آئے گا، بس اسی امید پر ہر دن جیے جا رہی ہوں۔ اگر سانس لینا زندگی ہے تو ہاں میں زندہ ہوں، لیکن سوچتی ہوں کہ اب اس نئے گھر یا محلے میں وہ کیسے آئے گا، ہمیں کیسے پہچانے گا۔ یہ کہہ کر وہ زوروں قطار رونے لگی، اس کی ہچکیاں بند ہو گئی۔ کتنی دکھی تھی وہ، سبھی عورتوں کی آنکھیں بھر آئی اور سب نے سچے دل سے اس کے بچے کے مل جانے کی دعا کی۔ عابد نے کہا، نا امیدی کفر ہے، اپنے اللہ پر یقین ہے نا، بہت ہے، اس یقین کے سہارے ہی تو زندہ ہوں، بس سچے دل سے مانگو، بے شک اس کے لیے کچھ ناممکن نہیں۔ تمہارا بچہ صحیح سلامت ہے اور اب جوان ہو چکا ہے، وہ انشاءاللہ جلدی تم سے آ ملے گا۔ کب، کیسے؟ خدارا کچھ تو بتائیے۔ میں نے بتایا نا، میں اب اس گھر میں نہیں رہتی، پچھلے دنوں یہاں آئی ہوں، اس کو کیسے پتا چلے گا کہ میں نے کہا نا، کب اور کیسے، اللہ کی قدرت کے آگے کچھ بھی نہیں۔ وہ جب کسی کام کا ارادہ فرما لیتا ہے تو وہ بھی ہو جاتا ہے، بظاہرہ ہمارے لیے ناممکن ہو، شاید اس لیے اللہ پاک نے تجھے اس نئے گھر میں بھیجا ہے کہ تیرا بیٹا یہی ملے گا اور ہم ذریعہ بنیں گے۔ بس اب بے فکر ہو جا اور انتظار کر اپنے بیٹے کا، وہ
عید والے دن تیرے گھر آئے گا اور ہم خود لے کر آئیں گے۔ عابد نے اسے تسلی دی تو جیسے اس میں نئی جان بڑھ گئی۔ عید میں تقریباً 1.5 ماہ باقی تھا۔ اسے تو جیسے دنیا کا سب سے بڑا خزانہ مل چکا تھا۔ خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی، فوراً قدموں میں گر گئی۔ عابد فوراً 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ نانا اللہ کے آگے جھکو، اس کا شکر بجا لاؤ، جب بیٹا مل جائے تو صدقہ خیرات کر دینا، اللہ حامی و ناصر ہو۔ یہ کہہ کر عابد ایک طرف گر گیا۔ اس کی کیفیت ختم ہو چکی تھی۔ جمیلہ بیگم جلدی سے آگے بڑھی اور عابد کو بیٹوں کی مدد سے اٹھوا کر اندر لے گئی۔ مجمع جس کو سانپ سونگھ گیا تھا ہوش میں آ گیا۔ عورتیں افسوس کرنے لگی کہ کاش ہمیں بھی بات کرنے کا موقع مل جاتا، اور وہ عورت جس کا نام ختیجہ تھا سجدہ شکر بجا لا رہی تھی۔ اسے امید کی کرن نظر آ چکی تھی۔ یہ سارا منظر طاہر صاحب نے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، لیکن اس کو دیوانے کی بڑھ سے زیادہ اہمیت نہیں دی تھی۔ لیکن ختیجہ بڑی پر امید تھی کہ یقیناً اس کا بیٹا لوٹ آئے گا۔ انسان جب اللہ پر کامل یقین رکھتا ہے تو اللہ بھی اپنے بندے کو مایوس نہیں اٹھاتا، بلکہ اس کی امید سے زیادہ نوازتا ہے، کیونکہ وہ بڑا کریم ہے۔ ختیجہ بیگم بھی اللہ کی ذات پر مکمل یقین رکھتی تھی، اور یہ ان کا یقین ہی تھا کہ 15 برس گزر جانے کے بعد بھی انہیں اپنے بیٹے کے لوٹنے کی امید تھی، ہر چند کہ وہ اپنا پرانا گھر بھی چھوڑ چکی تھی۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ امید پر دنیا قائم ہے، تو یہی وجہ تھی کہ ختیجہ بیگم بھی 15 سال گزرنے کے باوجود اللہ کی ذات سے مایوس نہیں ہوئی تھی۔ ویسے بھی مایوسی کفر ہے۔ وہ جانتی تھی کہ اللہ کی قدرت وسیع ہے، جو چاہے کر سکتا ہے۔ پھر یہ تو کچھ بھی نہ تھا اس کی قدرت کے آگے۔ دن گزرتے جا رہے تھے اور ختیجہ بیگم کا یقین ٹوٹنے کی بجائے بڑھتا جا رہا تھا۔ انہیں پختہ یقین تھا کہ ان کا بیٹا عید والے دن ان سے آ ملے گا۔ کب، کیسے اور کہاں سے، یہ سب وہ نہیں جانتی تھی، بس انہیں اتنا پتا تھا کہ اب ان کی ممتا کو قرار آ جائے گا، اور ہوا بھی یہی۔ عید والے روز ختیجہ بیگم حسب معمول سویرے ہی بیدار ہو کر رب کے حضور سجدہ ریز ہو گئی۔ کتنی ہی دیر سجدے میں گڑ گڑا کر آہ ساری کرتی رہی، گڑ گڑاتی رہی، اے میرے پروردگار، تو جانتا ہے کہ یہ 15 سال میں نے کیسے گزارے ہیں۔ میں جانتی ہوں ایک ماں ہو کہ میں اپنے بیٹے کے لیے جتنا پریشان ہوں، پھر تو 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندوں سے پیار کرتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ میرے بچے پر کوئی آنچ نہیں آئی ہوگی، کیونکہ میں نے اسے تیرے سپرد کر دیا تھا۔ بے شک تجھ سے بڑھ کر کوئی چاہنے والا نہیں، نہ ہی کوئی تجھ سے بہتر حفاظت کرنے والا ہے۔ لیکن اب میری ممتا قرار چاہتی ہے، میں اپنے بیٹے سے ملنا چاہتی ہوں، اسے دیکھنا چاہتی ہوں۔ میرے مولا مجھے میرے بیٹے سے ملا دے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے۔ دعا مانگ کر ختیجہ بیگم مصلی پر ہی بیٹھی رہی، ذکر کرتی رہی اور روتی رہی۔ ان کے شوہر بھی ان کی بے قراری دیکھ اور سمجھ رہے تھے، لیکن خاموش رہے۔ وہ ان کی تڑپ جانتے تھے۔ پورے 15 سال انہوں نے صبر کیا تھا، کبھی اپنے رب سے شکوہ نہ کیا، لیکن اب وہ بڑی بے قرار تھی۔ انہوں نے پوری رات ختیجہ بیگم کی بے قراری دیکھی تھی، وہ پوری رات سو نہیں سکی تھی۔ فجر سے پہلے انہوں نے شیر خورما تیار کر لیا تھا، ان کے بیٹے کو پسند جو تھا۔ آج 15 سال بعد انہوں نے عید پر اہتمام کیا تھا۔ مسلح پر ہی نہ جانے کتنی دیر گزر گئی، کمرے میں سوائے سانسوں کے کوئی آواز نہ تھی۔ دونوں ہی خاموش تھے کہ اچانک کھلے دروازے پر دستک ہوئی۔ ختیجہ بیگم دوڑی، کیا دیکھتی ہے کہ ایک نوجوان لڑکا ہے اور ساتھ ادھیڑ عمر عورت اور مرد ہیں، شاید دونوں میاں بیوی تھے۔ ختیجہ بیگم تو نوجوان لڑکے کو تکے جا رہی تھی اور ان کے آنسو شدت سے بہنے لگے۔ انہوں نے بڑھ کر اسے سینے سے لگا لیا تھا، کیونکہ وہ نوجوان کے ماتھے پر چوٹ کا نشان پہچان چکی تھی۔ یہ انہی کا بیٹا ذیشان تھا۔ کتنا بڑا ہو گیا تھا، لیکن ختیجہ بیگم کی اولاد تھا اور ان کے لیے اپنی اولاد کو پہچاننا مشکل نہیں تھا۔ میرا بچہ ذیشان، تو کہاں تھا اتنے سال؟ میں نے کہاں کہاں تجھے تلاش نہیں کیا، کیسے کیسے میری ممتا نہیں تڑپی۔ چل اب اندر چل، اب میں تجھے کہیں جانے نہیں دوں گی، اب تو یہی رہے گا میرے پاس، میری نظروں کے سامنے۔ وہ دیوانی ہوئی جا رہی تھی۔ وہ دونوں عورت اور مرد بڑے حیران تھے۔ عورت بولی، آپ ختیجہ بیگم ہیں نا؟ اس محلے میں نئی آئی ہیں؟ جی جی میں ہی ختیجہ ہوں، اور یہ میرے شوہر رحمان ہے، اور یہ میرا بیٹا ذیشان ہے جو بچپن میں کھو گیا تھا، اور آج پورے 15 سال بعد میں اسے دیکھ رہی ہوں۔ کتنا بڑا ہو گیا میرا بیٹا، ماشاءاللہ۔ ختیجہ بیگم بے خودی میں ذیشان کے چہرے پر ہاتھ پھیر رہی تھی۔ ادھیڑ عمر عورت بولی، ویسے آپ نے ذیشان کو پہچانا کیسے؟ ہم تو سمجھ رہے تھے کہ ہمیں آپ کو یقین دلانا پڑے گا کہ یہ آپ کا بچھڑا بیٹا ذیشان ہے، لیکن آپ نے تو خود سے پہچان کر ہماری مشکل آسان کر دی۔ تب ختیجہ بیگم نے بڑے تحمل سے ساری بات ادھیڑ عمر
उम्र औरत के गोशे गुजर कर दी कि किस तरह इन्हें आज ज़ीशान के आने की पेशगोई हुई थी और फिर ज़ीशान के माथे पर चोट का निशान सारी हकीकत खोल गया। अब आप बताइए कि आपको मेरा घर कैसे पता चला और ये भी कि ज़ीशान मेरा गुमशुदा बेटा है, ये आपको कहाँ से मिला और अब तक कहाँ था। खतीजा बेगम सब कुछ जानने को बेकरार थी। तब उन्होंने कहना शुरू किया, हम बेऔलाद थे, जिंदगी की हर खुशी थी हमारे पास स्वाय औलाद के। फिर हमने बहुत सोचकर एक यतीम खाने से ज़ीशान को गोद लिया। कोई इसे वहाँ छोड़ गया था। शायद ये आपकी दुआओं का असर था कि ज़ीशान गलत हाथों में जाने से बच गया और महज 5 साल की उम्र में हमने इसे गोद ले लिया। हमने इसे पढ़ाया लिखाया, अच्छी तरबियत दी। फिर तकरीबन 1 महीना पहले एक बुजुर्ग मेरे शौहर को मिले। वो खुद चलकर हमारे घर आए थे। उन्होंने ज़ीशान के बारे में हमें बताया और आपका भी बताया कि आप लोग इसके असल माँ बाप हैं और 15 साल से अपनी औलाद का गम सह रहे हैं। हमें आपका एड्रेस भी उन्होंने ही बताया। हमने इनके बारे में मजीद जानना चाहा कि वो कौन है, कहाँ से आए हैं, तो उन्होंने कहा कि आप खतीजा बेगम के पास जाइए, वहीं आपको सारी हकीकत का पता चल जाएगा। और हमें आज ईद के दिन आने की ताकीद भी उन्होंने ही की थी कि आज आप हमारा इंतजार करेंगी और फिर ना चाहते हुए भी हम आज आपसे मिलने आ गए। अब आप बताइए कि वो बुजुर्ग कौन थे। औरत ने अपनी बात मुकम्मल की तो खतीजा बेगम के बहते आंसू हिचकियों में तब्दील हो गए। फिर थोड़ी हालत संभली तो खतीजा बेगम ने सारी वजाहत की और कहा, मुझे यकीन है ये वही बुजुर्ग थे जिन्होंने ईद वाले दिन मेरा बेटा मुझसे मिलाने का वादा किया था और बेशक इन्हें अल्लाह ने वसीला बनाकर भेजा है मुझ गुनाहगार के लिए। मैं अपने रब का जितना शुक्र अदा करूँ कम है। मुझे मेरा बेटा वापस मिल गया और आप लोगों का भी बेहद शुक्रिया कि आपने मेरे बेटे को औलाद का प्यार दिया, इसकी बेहतरीन परवरिश की। खतीजा बेगम बेहद शुक्रगुजार थी। ये सब सुनकर ज़ीशान उठकर खतीजा बेगम के कदमों में आ बैठा और इनकी पेशानी चूमी और अम्मी कहकर लिपट गया। बड़ा दर्दनाक मंजर था। खतीजा बेगम ज़ीशान की बचपन की तस्वीरें उठा लाई, जिन्हें देखकर इन दोनों मर्द औरत ने तस्दीक की कि हाँ यही ज़ीशान है जो हमें बचपन में मिला था। अनहोनी हो चुकी थी, अल्लाह ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया था। खतीजा बेगम ने अगले ही दिन अपने घर महफिल रखी थी। आज ईद का दिन था। जमीला बेगम ने मुंह अंधेरे ही सारे काम निपटा दिए थे। शीर खोरमा तैयार था, बच्चों का इंतजार कर रही थी जो नमाज अदा करने गए थे। फिर आकर शीर खोरमे का नाश्ता करना था। सब कुछ मामूल के मुताबिक था, लेकिन जमीला बेगम का दिल बड़ा बेचैन था। ना जाने क्या बात थी, शायद वो भी दिल ही दिल में मुंतजिर थी कि आज खतीजा बेगम का बेटा इन्हें मिल जाएगा। दिल से दुआएं निकल रही थी कि ऐ काश ममता को करार मिल जाए, लेकिन ज़हन था कि मानने को तैयार ना था कि 15 साल पहले गुम हुआ बच्चा अब कैसे मिलेगा। इसे कैसे पता चलेगा कि मेरे माँ बाप यहाँ इस मोहल्ले में है। लेकिन फिर दिल ने कहा, क्या तुम अल्लाह की कुदरत के आगे मुनकर हो? वो क्या नहीं कर सकता, इसके कुन कहने की देर है। सब कुछ इसकी कुदरत के आगे मुमकिन है। वो हर चीज पर कादर है। आबद के मुंह से यही अल्फाज अदा हुए थे कि तुम्हारा बेटा ईद वाले दिन तुम्हारे घर होगा। और खतीजा बेगम कैसे खिल उठी थी कि आज इनका बेटा इन्हें मिल जाएगा। अल्लाह करे ऐसा ही हो। फिर इन्हें आबद पर बेइंतहा प्यार आया। वो कैसे आबद को लेकर परेशान हो गई थी। डॉक्टर की दुआ भी असर नहीं कर रही थी। वो इसको लेकर कितने बाबाओं के पास गई थी, कितने ही तावीज़ इसके गले में डाले थे, लेकिन हर तावीज़ गायब हो जाता था। कोई समझ नहीं पा रहा था कि आबद को हुआ क्या है। ये तो महफिल में सारी हकीकत सामने आई और जब से ये सिलसिला शुरू हुआ था आबद बिल्कुल ठीक था। उन्होंने दिल ही दिल में आबद की बुलाएं ले डाली। अस्सलाम वालेकुम अम्मी, ईद मुबारक। बच्चे ईद की नमाज पढ़कर आ चुके थे। जमीला बेगम सोचों के मंझधार से एकदम निकल आई। वालेकुम सलाम बेटा, ईद मुबारक। चलो आ जाओ, अब नाश्ता कर लो। वो उठकर किचन की तरफ चल दी। तकरीबन 12 बजे का वक्त था। जमीला बेगम दोपहर के खाने की तैयारी में लगी थी। बच्चे सब बाहर थे कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। उन्होंने दरवाजा खोला तो सामने खतीजा बेगम खुशी और आंसू की मिली जुली कैफियत में खड़ी थी। हाथ में मिठाई का डब्बा था और साथ में एक नौजवान लड़का और एक मर्द औरत भी थे। जमीला बेगम को समझने में जरा देर न लगी कि खतीजा बेगम को इनका बेटा मिल गया है, इसलिए वो मिठाई के साथ आई हैं। उन्होंने फौरन इन्हें गले लगा लिया। खतीजा बेगम रोने लगी। देखिए भाभी, मेरा बेटा मिल गया है, मेरा ज़ीशान मुझे मिल गया है। बड़ा दर्दनाक मंजर था। जमीला बेगम भी अपने आंसू ना रोक पाई। मोहल्ले की दूसरी औरतें भी जमा हो गई थी। सबकी आंखें अश्कबार थी, जैसे आज हर कोई इस अनहोनी का
मुंतसिर था। खदीजा बेगम से तो खुशी संभाले नहीं संभल रही थी, वो मुस्तकिल खुशी के आंसू बहा रही थी। बहुत बहुत मुबारक हो आपको, अल्लाह पाक आपका कलेजा हमेशा ठंडा रखे, आप अपने बच्चे की सारी खुशियाँ देखे। जमीला बेगम के दिल की दुआएं जुबान तक आ गई, वो वाकई बहुत खुश थी। सब औरतें जमीला बेगम के घर में आ गई। खदीजा बेगम ने सबको मिठाई खिलाई। इस मोहल्ले की यही खासियत थी कि यहाँ खुशी हो या गम सब मिलकर बांटते थे। फिर ये खुशी तो बहुत बड़ी थी, सब बहुत खुश थे। अगले ही दिन खदीजा बेगम के यहाँ महफिल हुई। हस्बे तवक्को हमीद बाबा की सवारी आई। खदीजा बेगम ने खुशी के खूब आंसू बहाए, अपने बेटे पर से खूब सदका खैरात किया। खदीजा की मुराद पूरी होती देखकर कई औरतें और आ गई और हर एक की जायज हाजत वक्त आने पर अल्लाह के करम से पूरी हुई। हर तरफ आपल बाबा की धूम मच चुकी थी, लोग दूर दूर से आने लगे थे। जमीला बेगम को हुक्म हुआ था कि अपने घर में महफिल रखे। जमीला बेगम बहुत परेशान थी क्योंकि इनके पास इस बार वसाइल की कमी थी, लेकिन वो ये बात मुंह पर ना ला रही थी। सोच सोच का दिमाग फटा जा रहा था। जैसे जैसे महफिल की तारीख करीब आ रही थी, इनकी जान निकल रही थी और फिर दिन गुजरते गए। अब सिर्फ 2 दिन बाकी थे और जमीला बेगम खाली हाथ थी। बिलाखिर थक हार के बड़ी हिम्मत करके जमीला बेगम ने ताहर साहब के आगे दस्ते सवाल दराज किया। वो जी आपसे बात करनी थी। हाँ कहो, क्या बात है? वो परसों हमारे घर महफिल है कहकर खामोश हो गई। हाँ तो फिर? जमीला बेगम ने थूक निगला, फिर बोली दरअसल मुझे कुछ पैसों की जरूरत थी, तो मेरे पास फालतू पैसे नहीं है। जब देखो दावते और लंगर करती रहती हो, तुम एक काम क्यों नहीं करती? ये जो तुम्हारे बाबा हैं इनसे ही कहो ना कि वो तुम्हें महफिल के लिए पैसे दे दे। इनकी ही ख्वाहिश पर ये प्रोग्राम हो रहा है ना, तो भाई वो खुद ही करें। खर्चा भी इनके लिए क्या मुश्किल है, हम तो गरीब आदमी हैं, हम ये खर्चे रोज बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये कहकर ताहर साहब ये कहकर जा चुके थे और जमीला बेगम हैरान परेशान खड़ी थी कि अब वो क्या करे, कहाँ से पैसे लाए। बज़ाहिर कोई रास्ता भी दिखाई ना देता था जहाँ से पैसे मिलने का इम्कान हो। ले दे के एक अल्लाह का ही सहारा था जो गैब से जमीला बेगम की मदद कर सकता था, वरना ताहर साहब ने तो हरी झंडी दिखा दी थी। आखिर वो कहती भी तो किससे, बहरहाल वो अल्लाह पर तवक्कल करके बैठ गई और नमाज के बाद गिड़गिड़ा कर रब से दुआएं मांगने लगी। अगले दिन सुबह फजर की नमाज अदा करके वो मामूल के कामों में लग गई। पौधों को पानी दे के उन्होंने मोतिये के 2 फूल कानों में पहने, क्योंकि ये इनका मामूल था। जब भी मोतिये के फूल खिलते वो इन्हें कानों की जीनत बना लेती और फिर सारा दिन इनकी खुशबू से मशहूर रहती। अब इनका रुख किचन की जानब था। उन्होंने किचन में जाकर ऊपर की स्लीब से चाय की पतीली उठाई। चाय का पानी रखने के लिए जैसे ही ढक्कन हटाया, इनकी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि चाय की पतीली में बहुत से नोट रखे थे जो यकीनन महफिल के लिए इमदाद थी, क्योंकि घर में और कोई तो पैसे यहाँ नहीं रख सकता था। खुशी से इनकी आंखें भीग गई। उन्होंने घबराई हुई आवाज में ताहर साहब को आवाज दी। वो चले आए और जमीला बेगम के हाथ में इतने पैसे देखकर हैरान रह गए। फौरन पूछ बैठे, ये इतने सारे पैसे कहाँ से आए तुम्हारे पास? किससे कर्ज लिया है? नहीं नहीं, मैंने किसी से कर्ज नहीं लिया, ये तो हमारी इमदाद हुई है। कल आपने कहा था ना कि महफिल के लिए पैसों का इंतजाम बाबा जी खुद करें, तो देखिए ये उन्होंने इंतजाम कर दिया है। जमीला बेगम का लहजा बीका हुआ था, जोश से आवाज में लर्जिश थी। ताहर साहब लाजवाब हो गए, फिर बोले, अच्छा सुनो, ये सारे पैसे मत खर्च कर देना, कुछ बचा लेना जी बेहतर। जमीला बेगम पैसे रखने अलमारी की तरफ चल दी। अब वो मुतमिन थी कि कल महफिल धूमधाम से करूंगी। एक बार पैसे मिलने के बाद ताहर साहब को लत लग गई। अब वो आए दिन पैसों का मुतालबा करते। जमीला बेगम से कहते, भैया अपने बाबा से कहो बहुत दिन हो गए, कुछ पैसे वैसे दे। जमीला बेगम हैरत से ताहर साहब को तकती रहती, लेकिन कुछ नहीं कह सकती थी, इसलिए खामोश रहती। और उस दिन तो हद ही हो गई जब ताहर साहब ने बाबा जी को बरमला कह दिया, भाई ये बहुत हुआ, अब आपके ये ड्रामे नहीं चलेंगे। खाली ख्वाली बातों से पेट नहीं भरा करते, कुछ पैसे वगैरह दिया करो तब हम आपको मानेंगे, वरना आप जा सकते हैं। ताहर साहब लालच में ये सब बोल रहे थे। जमीला बेगम के तो चेहरे का रंग ही उड़ गया था, जैसे इनका सारा लहू किसी ने निचोड़ लिया हो। खौफ से इनका बुरा हाल था।
وہ طاہر صاحب کو خاموش بھی نہیں کروا سکتی تھی، کیونکہ طاہر صاحب اپنے آگے کسی کی سنتے ہی نہیں تھے۔ وہ اتنے دن بھی وہ نہ جانے کیسے خاموش رہ لیے تھے، ورنہ یہ سب ان کی فطرت کے خلاف تھا۔ مجمع پر ساختہ تاری تھا، کسی میں ہمت نہ تھی کہ وہ طاہر صاحب کو خاموش کرواتا۔ سب ان کی فطرت سے اچھی طرح واقف تھے، ان سے کچھ کہنا اپنی عزت اتارنے کے برابر تھا، اور پھر یہ تو معاملہ بھی ان کے گھر کا تھا، کچھ بولنا بیکار تھا، اسی لیے خاموشی تماشائی بنے کھڑے تھے اور منتظر تھے کہ اب کیا ہوتا ہے۔ اور وہی ہوا۔ عابد کی آنکھیں سرخ ہو گئی، چہرے پر جلال کے اثرات دکھائی دینے لگے۔ جمیلہ بیگم کانپ کر رہ گئی۔ عابد کے منہ سے آواز آئی، اب ہم یہاں مزید نہیں رہ سکتے، ہم جا رہے ہیں۔ ہاں، البتہ ہم عابد کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑیں گے، جہاں ہماری ضرورت ہوگی ہم عابد کی مدد ضرور کریں گے، لیکن کبھی کسی کے سامنے ظاہر نہیں ہوں گے۔ خدا حافظ۔ یہ کہہ کر عابد بے ہوش ہو گیا، جبکہ بیگم جو ساکتے کی عالم میں کھڑی تھی دوڑ کے عابد کے پاس پہنچی اور طاہر صاحب چلتے بنے۔ اس کے بعد بہت عرصہ بیت گیا، لیکن بابا جی کبھی ظاہر نہ ہوئے۔ جمیلہ بیگم منتظر ہی رہتی، لیکن وہ تو ناراض ہو کر جا چکے تھے۔ ہاں، لیکن انہوں نے عابد کا ساتھ دینے کا جو وعدہ کیا تھا اسے پورا کیا۔ اس کا اندازہ اس واقعے سے ہوتا ہے۔ عابد کی شادی ہو چکی تھی، بچے تھے، بیوی تھی، اور یہ بچپن کے قصے یادگار بن چکے تھے۔ ایک دن عابد کے دوستوں نے نورانی جانے کا پروگرام بنایا، سزوکی کی بکنگ کی گئی اور سب روانہ ہو گئے۔ گاڑی بہت خطرناک موڑ سے گزر رہی تھی، پہاڑی علاقہ تھا۔ عابد کی چھٹی حس نے کام شروع کر دیا، اسے لگا جیسے کوئی اسے خطرے سے آگاہ کر رہا ہے، جیسے کوئی حادثہ ہونے والا ہے۔ اس کے دماغ میں الارم بجنے لگے۔ دوست خوش گپوں میں مصروف تھے۔ عابد نے تاخیر کیے بنا سب کو خبردار کیا، سنو، سب سنبھل کے بیٹھ جاؤ، مضبوطی سے ڈنڈے پکڑ لو، کچھ ہونے والا ہے۔ عابد کی بات سن کر سب ہنسنے لگے۔ ایک دوست جو عابد کو جانتا تھا بچپن سے، اس نے سب کو خاموش کروایا، تم لوگ مذاق کرنا بند کرو، عابد کہہ رہا ہے تو غلط نہیں ہو سکتا، اللہ کو یاد کرو، سب سنجیدہ ہو گئے۔ اس بات کو لمحہ ہی گزرا ہوگا کہ گاڑی اپنا توازن کھو بیٹھی اور گاڑی نیچے کی طرف 4-5 کلا بازیاں لگاتی اور پہاڑی سے نیچے جا گری۔ سزوکی کے پیچھے جو گاڑی آ رہی تھی انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تو فوراً پولیس کو اطلاع دی گئی کہ یہاں حادثہ ہو گیا ہے، فوراً پہنچے۔ پولیس پوری تیاری سے پہنچی، لیکن یہ دیکھ کر سب کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ سزوکی میں موجود کسی بھی شخص کو خراش تک نہ آئی تھی۔ پولیس افسر حیران تھا، میں نے ایمبولینس بلوائی ہے لیکن یہاں تو کوئی زخمی نظر نہیں آ رہا، کیا تم نے زخمیوں کو ہاسپٹل روانہ کر دیا ہے؟ عابد نے ہنستے ہوئے جواب دیا، کوئی زخمی ہے ہی نہیں انسپیکٹر صاحب، تو ہم کس کو ہاسپٹل بھیجیں گے؟ آپ ایمبولینس کو منع کر دیجئے۔ انسپیکٹر کی آنکھیں پھٹی ہوئی تھی۔ مجھے حیرت ہے کہ اتنے شدید حادثے کے بعد بھی نہ ہی گاڑی کو کوئی نقصان ہوا اور نہ ہی کسی کو خراش تک آئی۔ میں نے اپنی پوری سروس لائف میں ایسا کبھی نہیں دیکھا، مجھے یقین نہیں آ رہا۔ ہمیں تو شدید حادثے کی اطلاع ملی تھی جس کی وجہ سے ہم ایمرجنسی میں پہنچے، لیکن یہاں تو ایسا کوئی اثرات دکھائی نہیں دے رہے۔ انسپیکٹر بالکل حیران ہو چکا تھا، حیرت میں تھا۔ بس انسپیکٹر صاحب، اللہ کے بعد اللہ ہی جانے، شاید ہماری زندگی باقی تھی ابھی، اس لیے ہمیں کچھ نہیں ہوا، لیکن اس میں حیرانگی کرنے کی کوئی وجہ نہیں، کیونکہ یہ اللہ کی قدرت ہے اور اللہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ عابد سنجیدگی سے کہہ رہا تھا، بے شک اللہ بہت بڑا ہے اور ہر شے پہ قادر ہے۔ انسپیکٹر بے ساختہ بولا۔ اس واقعے کو عابد کے ایک دوست نے سنڈے میگزین میں بھی تحریر کیا تھا کہ یہ اس کی زندگی کا ناقابل فراموش واقعہ ہے کہ اتنے شدید حادثے میں بھی وہ سب محفوظ رہے۔ اکثر لوگوں نے شاید پڑھا بھی ہوگا، عابد کی مدد کس نے کی، اس کو اس وقت سے پہلے ہوشیار کس نے کیا، خطرناک حادثے کے بعد بھی سب محفوظ کیوں رہے، بھلا یہ کیسے ممکن ہے؟ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ کن فرما دے تو کام ہو جاتے ہیں، وہ چاہے تو تنکے میں جان ڈال دے، چاہے تو جاندار اور صحت مند پل میں لاچار وہ بے بس ہو جائیں، اللہ کے بید اللہ ہی جانے۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا وائس کو دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔